व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम व सुल्तानिल क़दीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे नाज़रीनों, नाज़रात, सामईनों, मुअज़्ज़ज़ सामिआत, मेरे मुल्क पाकिस्तान और बैरून मुल्क मेरे आका कौनो मकान दे जमील गुलाम सब जितने भी जहाँ भी दोस्त तशरीफ़ फरमा हैं, इस वक्त रसूल रहमत के ग़ुलाम मुराद पाकिस्तानी ख़ास करके इस इस्तराब में हैं कि हाय सुबह क्या हो जाएगा, शाम को क्या होगा। सियासी हालात ने अमीर है या गरीब पाकिस्तानी, उसका जीना एक किस्म का अजीब कैफियत इख्तियार कर गया। नींद गायब है, खाने पे, पीने पे, घर में, बाहर दुकान पे, सफ़र में, हजर में, कहीं भी कोई बैठा हुआ है, उसके लिए एक ही इस्तराब है कि हाय पाकिस्तान का क्या बनेगा। फिलमर इन हालात को देख के उन पाकीज़ा अरवाह जिन्होंने जिस इस्तराब, जिस कैफियत, जिस ज़रूरत को समझ के पाकिस्तान की तहरीक का आगाज़ किया, वो नकाबियत ना तमाम तर्जमान इश्क तमाम जनाब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ात ग्रामी अगर दो कौमी नज़रिया या पाकिस्तान के वजूद की कमी महसूस करके तहरीक पाकिस्तान का या तामीले पाकिस्तान का या तामीर पाकिस्तान का तस्वुर पेश करते हैं, तो वो सियालकोट के रहने वाले हैं, न कि बम्बे दिल्ली के रहने वाले थे। वो सियालकोट में बचपन लड़कपन गुजारा, तो सियालकोट में कोई नॉन मुस्लिम न थे कि भाई नहीं थे, वहाँ सरदार भी थे, हिंदू भी थे, ईसाई भी थे, तमाम मज़ाहब के लोग रहते थे। तो उस कल्चर में रह के वो नहीं समझते थे कि भाई ये हमारा कल्चर माज़अल्लाह बज़ाहिर एक है, हम आलू गोश्त ही खाते हैं, हम एक मुल्क में रहते हैं, लिबास एक जैसा है, बोली एक जैसी है, खाना पीना एक जैसा है। ये सारी चीज़ें जानने के बावजूद वो शख्स जो फिर वहीं कोई माज़अल्लाह मैट्रिक करके छोड़ नहीं गए, बल्कि उन्होंने उसके बाद ये सब कुछ देखने के बाद, सब कुछ मुशाहिदा करने के बाद, जानने के बाद तल्लुकात, अजीजदारियां, मोहब्बतें, मिलने, वास्ते, खुशियां, गमियां इकट्ठी हैं, इसके बावजूद कि वो ब्रॉड माइंडेड बन के इंग्लैंड से कुछ लेके आते कि ये तो बहुत अच्छा है, हमें इस तरह रहना चाहिए, बल्कि वो वहां गए जो यूरोप की तहजीब है, यहाँ इस किस्म के कोई नफरत या कोई दूरी का कोई तस्वर न था, ख्याल तक न था, सारे घुल मिल के जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन वहां रहने, पढ़ने और अजीम यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड में पढ़ने के बाद, लेकिन जब बजाय इसके कि उन पे ये शौक गालिब आता कि हम इकट्ठे बड़े मजे से रह रहे, लेकिन जब लंदन से निकलते हैं तो वही इकबाल जो यूरोप में रहा, वो मिल्लत इस्लामिया के नाम बबांगे धूल ऐलान करते हैं कि खीरा न कर सका मुझे जलवे दानिश फरंग, सुरमा है मेरी आंख का खाके मदीना और नजफ। ये अल्लामा इकबाल जिन्हें आप बानी पाकिस्तान कहते हैं, उनका पैगाम था। उन्होंने बजाय इसके कि वहां के कल्चर में घुल मिल जाते, नहीं, उन्होंने बारीक बीनी से और वहां की कबाहतें और दीगर मज़ाहब के मामलात परखे, कल्चर को समझा और वहां जरूरत महसूस की कि हमें तो वो निज़ाम चाहिए जो मदीने वाले का निज़ाम है, हमें वो सीरत चाहिए जो मदीने वाले आका ने अता की है। हम मुसलमान हैं तो वो मुसलमान न बने कि खिरत ने कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। उसके बाद जनाब अल्लामा इकबाल जनाब मोहम्मद अली जिन्ना कायद आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ात ग्रामी को साथ में लाते हैं, तो वो भी किसी मौलवी के बेटे न थे, मुल्ला के बेटे न थे, कोई शेख ज़ादे न थे, बल्कि वो भी एक कारोबारी खानदान के बच्चे, औलाद, और फिर वो भी ऑक्सफोर्ड की फिजाएं, यूरोप की माहौल में रह के वो भी मुय्यद बनते हैं कि नहीं, इन
کلچر جو موجود ہیں اس قسم کے، ان ہمیں کلچر سے، اس تہذیب سے ہمیں وہ ملک بنانا چاہیے جو مدینے والے آقا کا ہے۔ تاجدار کائنات علیہ السلام مدینہ طیبہ کی کائنات میں رہتے ہوئے جب بعد فٹ پاتھ پہ اپنے جوتے کو ٹانکا لگاتے ہیں، دنیا کائنات کے جرت کے تاجدار حضرت عمر فاروق، صداقت کا تاج فر سیدنا ابوبکر صدیق، اور سخاوت کا باہر بے کرام سیدنا عثمان غنی، اور جناب علی المرتضیٰ تاجدار الا جیسی شخصیات تشریف فرمائے، لیکن کائنات کے دنیا کے آئے ہوئے ڈیلیگیٹ یا لوگ آئے ہوئے ملنے والے بیٹھے ہیں، اور چشم فلک نے عجیب منظر دیکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ اپنے نالین پاک کو ٹانکا لگا رہے ہیں، تو حیرت ہوئی، لیکن آپ نے فرمایا میں اس لیے لگا رہا ہوں کل کوئی غریب سڑک پہ بیٹھ کے جوتا گانٹھے تو اس کو کوئی کمینہ نہ سمجھے۔ ان چیزوں اور ان احادیث نے علامہ اقبال اور محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو یہ خواہش عطا کی کہ ہم ایسے ہی ملک بنائیں جہاں عمل سے پاکیزہ ہو، عمل کے حوالے سے پہچانا جائے، کردار کے حوالے سے پہچانا جائے، گفتار کے حوالے سے پہچانا جائے، عملی زندگی سے پہچانا جائے، گورے کالے کی یا عربی عجمی کی یا حبشی کرشی کی تمام حدود ختم کر دی جائے۔ اور میرے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی خواہش کی کہ اپنے مالک کے سامنے سرنگوں اور ان کے ہاتھ میں عظیم قانون جو ہے وہ قرآن ہو، اس کے لیے ہم محنت کریں۔ پاکستان بنا، اس کی مشکلیں جو ہیں وہ تاریخ پڑھیں کہ ہندوستان میں جب یہ تصور اٹھا، اغیار کو پتہ چلا ظلم و تشدد کیا حال تھا، کیا وہ کسی ایک قوم نے بنایا ہے، کیا وہ کسی ایک قبیلے نے بنایا ہے، کیا اس میں صرف بزنس مین شامل تھے، کیا اس میں کاروباری حضرات تھے، کیا اس میں صرف دانشور تھے، کیا اس میں کاروباری لوگ تھے، صرف پروفیسر حضرات تھے؟ نہیں، جہاں دیگر مکتبہ حیات کے اہل ذوق شامل تھے وہاں مشائخ اعظام، علماء اکرام کا بھی ایک کردار تھا۔ نہرو اقرار کرتا ہے کہ دو قومی نظریے کی آواز اگر نہ اٹھتی تو ہندوستان کے کبھی ٹکڑے نہ ہوتے، رام رام ہوتا، رحیم کا نام نہ ہوتا۔ اس میں حصہ حضرات مشائخ اعظام کا تھا، اور الحمدللہ تعالی مسلم لیگ کو تقویت ملی اور پاکستان کا وجود بنانے کے لیے تحریک شروع ہوئی۔ الحمدللہ تعالی مقتدر اہل ذوق حضرات نے، بڑے خاندانوں نے حصہ لے کر اس میں، لیکن صرف یہی نہیں تھا کہ ایک طرف مسلمان تھے، سارے کے سارے تھے، نہیں، ان میں وہ بھی شخصیات تھی جو کہتے تھے ہم پاکستان بنانے نہیں دیں گے، پاکستان کی پے نہیں بننے دیں گے، پاکستان جو ہے اس کو ہم کبھی اس گناہ کو ہونے نہیں دیں گے۔ میں کسی ضد سے، بخیلی سے، مجھے خدا ذوالجلال کی بارگاہ میں پناہ نہ ملے، میں اگر کہوں یہ آمدی ریکارڈ ہے، اور یہ لوگ سنتے ہیں آج بھی حضرات کے معاذ اللہ اس تکبر میں کہتے ہیں کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شامل نہیں۔ تو یہ بنانے والے اور نہ بنانے والوں کی تخصیص اور تفریق، جو پاکستان کے بانی آتے انہیں حق تھا، پاکستان کے نگران یا افسران یا سربراہان جو بھی تھا، ہر جگہ جو تھا، ان میں یہ ہمیشہ ذہن میں رہتی کہ پاکستان بنانے والے کون، نہ بنانے والے کون، لیکن وہ آرام کے ساتھ منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے۔ ان حضرات کو اپنی ذمہ داریاں سونپی جا رہی ہیں۔ اس وقت کا اضطراب، الیکشن ہو گیا، ایک طرف ہم جمہوریت کی رٹ لگاتے ہیں، دوسری طرف جو ہے سوچتے ہیں کہ جی یہ غلط ہو گیا، اربوں روپے قوم کے خرچ ہوئے، اور جو گزشتہ ماضی کا جو حال ہے وہ ہر آدمی کے سامنے ہے۔ اگر ہر آدمی کو بٹھا کے پوچھے درد رکھنے والے سے، وہ کہتا ہے جی چاہیے تو یہ کہ 5 سالہ جو کارکردگی ہے وزراء کی، ایم این ایز کی، ایم پی ایز کی، حلقے میں رہنے والے تمام مکتبہ حیات سے، ججز، عدلیہ، انتظامیہ کا 5 سالہ جو ریکارڈ ہے وہ سامنے لایا جائے، اور خاص کر کے ذمہ داران حضرات جو وزراء رہے، وزیر اعظم رہے، وزیر اعلیٰ رہے، ان کا پوری کا پورا ملک کے لیے جو کچھ انہوں نے کیا اس کے سامنے لایا جائے، ان کے ساتھ ان کے اخراجات، ان کا چال چلن سامنے لایا جائے۔ لیکن کون لائے؟ لیکن میں اس وقت جو آج مجھے سرکار کائنات کی ذات گرامی کو ضامن رکھ کے عرض کر رہا ہوں، میرے سامعین حضرات، خدا را اب ان نفرتوں کو ختم کرے اور پاکستان کو نئے طریقے سے اس کو چلنے دیں۔ اگر آپ حضرات الیکشن لڑ کے، خدا آپ کو سلامت رکھے،
5 करोड़ 10 करोड़ 20 करोड़ लगा के आए हैं, तो पाकिस्तान की इस हालत को, जो इस वक्त उसके खजाने की हालत है, उस पर रहम करके एक एहसान करे अपने असलाफ की यादों को, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए दर बदर कू बकू ठोकरें खाई, उनकी तारीख ताज़ा करके ऐलान कर दें हम पाकिस्तान में 2 साल के लिए या 3 साल के लिए असम्बली का खर्चा नहीं लेंगे, सफर का खर्चा नहीं लेंगे, ज्यादा सफर नहीं लेंगे। करीब के लोग हम सुबह आएंगे शाम को, शाम आएंगे सुबह, चले जाएंगे, खाना खाए बगैर भी हम हॉस्टल इस्तेमाल नहीं करेंगे। दूर के लोग 100 बिस्मिल्लाह हॉस्टल इस्तेमाल करें, लेकिन इस अंदाज में जिसमें अपना घर करते हैं। कायद आज़म रहमतुल्लाह तआला अलैह की ज़ात गिरामी ने जब इजलास पहले हुआ था, तो आपको भी याद है, मुझे भी याद है, लेकिन खुदा में अमल पैरा होने की तौफीक दे, जो आज मौजूदा हजरात जो हैं, जिनकी जिम्मेदारियां जिनके जिम्मे सौंपी जा रही हैं, हर आदमी तरफ देख रहा है, उन्हें खास करके ये मैं गुजारिश कर रहा हूं कि अल्लामा इकबाल हजरत कायद आज़म अलैहिर्रहमा ने जब इजलास शुरू होने लगा, तो जो मेजबान दोस्त सेक्रेटरी था या फूड सेक्रेटरी था या बेबी जो प्रेसिडेंट हाउस का अपना जिम्मेदार था, उसने पूछा, जनाब पीने वाले लोग तशरीफ फरमाए, मेहमान, मैं इनसे पूछ लूं कि काफी पियेंगे या चाय? तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने हंस के कहा था, ये सारे पी के आए हैं, मुल्क इन अयाशियों का जो है इस वक्त हामिल नहीं। आज उसी कैफियत में फिर हमें चाहिए कि अपनी फजूल खर्चियां कम करें। हर दोस्त जो है कुर्बानी दे इस वक्त और कोशिश करें, तवज्जो दें अपने हिस्से डाल के। मेरे समेत इंशाल्लाह मैं भी हाजिर हूं कि जनाब डैम जो है वो हमारी जरूरत है, फैक्ट्रियां जो बंद पड़ी हैं उन्हें चालू करें, इखलास के साथ अपनी जमीन को बदल दें, खुदारा कुर्बानी दे के दिखाएं कि हम भी अपनी तारीख के नए बाब में नया नाम अपना नए तरीके से अपने किरदार का तारुफ कराएंगे। मुजाहिदाना जिंदगी, फकीराना जिंदगी इख्तियार करें और ताजदार कौनैन अलैहिस्सलाम का सदका खुदारा जो बीत गया हो गया, अपनी नफरतों को खत्म कर दें, अपनी नफरतों को खत्म करके, अपनी अना को खत्म करके, अपने तकब्बुर और गुरूर को खत्म करके ताजदार कौनैन के गुलाम बन के साबित करें कि बंदा और साहिब मोहताज व गनी एक हुए। इसी अंदाज के साथ मुल्क की बका के लिए मैदान अमल में आ जाएं, इंतकाम, बदला, नफरत, इन चीजों को खत्म कर दें और हर दोस्त जिनके जिम्मे है, हर अफराद के हाथों में अक़वाम की तकदीर, हर फर्द मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, हम सब जिम्मेदार हैं। ये ना चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान पे जनाब साकिब निसार पे या जनाब चीफ कमांडर साहब पे ये जिम्मेदारी नहीं आती, या वजीर आजम जो भी तशरीफ लाए 100 बिस्मिल्लाह उन पे नहीं आती। जब तक आप अवाम, दूध कड़वा होगा, बालाई कड़वी होगी, दूध मीठा होगा, भलाई मीठी होगी। अवाम जब तक अपनी इस्लाह नहीं करेंगे, हर घर के सामने ना पुलिस का नुमाइंदा ठहर सकता है, ना कोई। हमें खुद अपने हालात को बदल के मुल्क से वफा करके, मुल्क की बका के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए हमें जिस तरह भी मुमकिन हो सके हम अपने अखराजात को कम करें, अपने मामलात को सही तरीके से। मजदूर है तो मेहनत दिल लगी से करे, कारीगर है तो कारीगर जो है अपनी मेहनत दिल लगी से करे। अगर बाबूजी आए तो आए तो दफ्तर में बैठ के एसी लगा के बैठ के ना चले जाएं, बल्कि वो सोचें कि मैं अल्लाह ताला की बारगाह में जवाब दूं, मैं जो तनख्वाहें ले रहा हूं लाखों करोड़ों की, ये आखिर मैं किसके बदले ले रहा हूं। जब अपनी जात का मुहासबा करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज नबी करीम का सदका हमने नया पाकिस्तान तभी उस्तवार होगा। मजदूर भी सारे नेक नियत हो जाएं, ठेकेदार भी नेक नियत हो जाए, तो अल्लाह के फजलो करम से। इसके साथ मैं अपनी माँ बहनों से भी अर्ज करूंगा कि मेरी माएँ बहनें खुदारा इस्लामी अकदार को पामाल न किया करें। जब हमारी यहाँ बच्चियां जब टेलीविजन पे देखती हैं कि हमारी बहनें गैर मर्दों के साथ जो है वो सियासी इजलास में कंधे से कंधा जोड़कर खड़ी हैं, वहां ना उलमा को ख्याल आता है कि गैर महरम की तमीज क्या है, गैर महरम के लिए खालिक़े कायनात का हुक्म क्या है, कुरान करीम की तालीम क्या है। कभी तो उलमा किराम ने कहा था कि फातिमा जरा औरत है, उसको वोट नहीं देना चाहिए क्योंकि वो औरत है। तो आज जो हालत ज़ार वो काबिल रहम है। मैं अपनी बहनों बेटियों से कहूंगा कि आपका जाना असेंबली में कोई बुरी बात नहीं, लेकिन कम अज कम इस्लामी अकदार का जनाजा न निकालें ताकि हमारे घरों में भी ये पैगाम न पहुंचे। मैं माजरत के साथ माफी मांग के अपनी बहनों से कह रहा हूं, अपने लिबास को रसूल रहमत के अज़वाज मुतारात जो आपकी माएँ हैं उनकी गुलामी में के सांचे में डालें। जब असेंबली में जाएं तो खबरें निकलें, फोटो चलें, खबरें जो हैं वो मीडिया पे आए तो पता चले कि रसूल ग्रामी की गुलामा बैठे हुए, उसका लिबास, उसका बैठना, उसका गुफ्तगू
دنیا کے نان مسلم کے لیے پیغام بن جائے۔ اللہ تعالیٰ نبی کونین کے صدقے ہمیں توفیق دے کہ ہم نئے پاکستان جو بننے لگا ہے اس میں بڑے دل کر لیں، بڑے حوصلے کر لیں۔ جب تک بڑا دل نہ کیا جائے تو بڑا مشکل ہوتا ہے حالات میں گزارنا۔ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی بجائے بڑے حوصلے کر کے آرام سے بیٹھیں۔ اور آنے والے جو ہیں ان کے لیے بھی میں ایک جملہ کہہ دوں کہ آپ چونکہ پہلے رہ کے جو گئے ہیں وہ یہ خیال کریں آپ کی کمزوریاں نظروں ہیں لوگوں کی نظروں میں، لیکن انہوں نے پھر اعتماد کیا ہے، لہذا آپ اب ان کے نئے اعتماد کو خدا را ٹھیس نہ پہنچانا، بلکہ ایک عظیم انسان بن کے، عمدہ کردار کے مالک بن کے، عمدہ کردار کا مظاہرہ کر کے ہمدردی پاکستان کا خیال رکھے، اپنے خاندان پرستی، قوم پرستی، برادری پرستی جو ہے، کنبہ پرستی جو ہے، اس بھوت کو اپنے گھروں سے نکال کر، اذہان سے نکال کر صرف اور صرف پاکستانی بن کے پاکستان کی تعمیر و بقا کے لیے کام کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے، اللہ سب کو سلامتی دے، صبر و حوصلہ کی توفیق دے، آمین۔